ये दूसरी अर्जी पार्वती की थी, जिसका पति भुगिंदर नाथ किसी बेसवा के चक्कर में पड़ गया था। अर्जी सुनते ही भूरे शाह हंस पड़ा। बस बस, इसके आगे कुछ कहने की जरूरत नहीं, लाल पेंसिल से निशान मार दे इसका काम हो गया। मैंने चौंक कर उसे देखा तो उसने दूसरा कहकहा लगाया और बोला, डाकू संतू खान ने उसके घर का पूरा सफाया कर लिया है। बेचारी को धन दौलत नहीं चाहिए थी, पति चाहिए था। सो भैया, पति अब कहाँ जाएगा? बेसवा का तो काम ही यही है कि माल ले और छोड़ दे। संतू खान ने बेचारी की मुश्किल हल कर दी। अब उस बेसवा को देने के लिए उसके पास कुछ भी नहीं है, टुकड़े टुकड़े को मोहताज हो गया है। छुट्टी हुई, मन की मुराद पूरी हो गई उस औरत की। चल अब आगे की अर्जी पढ़ दे। इसके बाद मैं दूसरी अर्जियां पढ़ने लगा और वो उन पर अपने तबसरे और हिदायत लिखवाता रहा। ये काम खत्म हो गया तो वो उठ खड़ा हुआ। शामी पास ही मौजूद था। उसने कहा, शामी मसूद को हर तरह की आसाइशें मिलनी चाहिए, कोई तकलीफ ना हो, इसे ख्याल रखना। बहुत से लोगों को तावीज़ देने थे, कुछ लोगों के लिए उसने उल्टी सीधी जड़ी बूटियां तजवीज़ की थी, हिकमत की कुछ दवाएं भी लिखी थी। गर्ज सारे का सारा खेल धोखा दही पर मबनी था। लेकिन संतू खान वाली बात मेरी समझ में नहीं आई थी कि संतू खान ने पार्वती के घर डाका डाला और उसके सारे घर का सफाया कर दिया। इस तरह उसका मसला हल हो गया। बहरहाल अभी इस बारे में कुछ मालूमात हासिल करने का वक्त नहीं आया था, लेकिन जब उन सब के लिए तावीज़ और जड़ी बूटियां लिखने के लिए बैठा तो मेरे हाथों पर सहर तारी हो गया। जो कुछ उसने बताया था वो ना लिखा, तावीज़ों में बिस्मिल्लाह लिखा और फलीतों में शैतान पर लानत के अल्फाज मेरे कलम से खुद ब खुद दर्ज हो गए। और इन्हीं चीज़ों को मैंने पुड़ियों की शक्ल में हर अर्जी के साथ रख दिया। एक अनोखा लेकिन दिलचस्प काम था और इकराम मेरे साथ इन कामों में शरीक था। 10-15 दिन, फिर तकरीबन 1.5 माह गुजर गया। सब्र सुकून से हमने सारा वक्त गुजारा था। इबादत इलाही से बेहतर और क्या हो सकता था। हमारा तमाम वक्त इसी तरह गुजर जाता था। इकराम के चेहरे पर शिकन भी नहीं आई थी। उसने भी इस माहौल को कबूल कर लिया था, लेकिन लोगों को हम पर मुकम्मल एतमाद हो गया था। इसलिए अब कभी कभी हमें गार से बाहर भी ले जाया जाता था, लेकिन ये सूरज ढलने के बाद होता था। पहली बार जब शामी खुले आसमान के नीचे लाया तो मैंने उससे पूछ लिया, क्या आजकल यहाँ शेर झाड़ू देने नहीं आ रहे? मेरी बात सुनकर शामी हंस पड़ा। क्यों मिलना चाहते हो शेरों से? क्या मतलब? यहाँ बैठो, मिलाए देता हूँ। वो हमें बिठा कर एक तरफ चला गया। फिर चंद ही लम्हात के बाद हमने शेर के दहाड़ने की आवाज़ सुनी। इकराम तो उछल कर खड़ा हो गया। मैं भी हैरानी से इधर उधर देखने लगा। शेर तो कहीं नज़र नहीं आया, मगर उसके दहाड़ने की आवाज़ कई बार सुनाई दी। फिर शामी वापस आ गया। उसने हंसते हुए कहा, मिले शेर से? तो ये है खानका का शेर। सारा खेल एक जैसा है, मगर तुम इस दुनिया को देखो, कैसी अनोखी है ये दुनिया। किसी व्यापारी के पास चले जाओ, तुम्हारे बदन की खाल उतार लेगा। वो चक्कर देगा तुम्हें कि घन चक्कर बन जाओगे। डॉक्टर के पास चले जाओ, इंसानी हमदर्दी से हटकर वो तुम्हारी माली हैसियत का जायज़ा लेगा, तुम्हारी बीमारी को आसमान पर पहुंचा देगा। वकील, सरकारी अफसर, हर शोबे में इंसान अपनी दौलत के दरवाजे खोले रखता है। उसे अपने फ़न में महारत हासिल है और वो ज़हीन और चालाक है, दूसरों को अहमक बनाना जानता है। लेकिन इतनी ही खुशी से वो यहाँ अहमक बनने चला आ जाता है। मन्नतें मुरादें मांगता है, किसी का तुक्का लग जाता है, जिसका काम नहीं होता वो उसे तकदीर समझता है। उसकी अकीदत कम नहीं होती। जिस तरह वो अपना काम करता है, इसी तरह हम भी अपने काम करते हैं। आजकल हर चीज़ पब्लिसिटी से होती है। हमारा पब्लिसिटी का शोबा भी सरगर्म रहता है और हम अपनी प्रोडक्ट की पूरी पब्लिसिटी करते हैं। पब्लिसिटी का शोबा? हाँ, हमारे मुलाजिम, हमारे नुमाइंदे इसी शहर में नहीं, आसपास की मुतादिद बस्तियों में बिखरे हुए हैं। सबको तनख्वाहें मिलती हैं। वो भूरे शाह की करामतों की कहानियाँ सुनाते हैं, शोबदागरी करते हैं। मुख्तलिफ तरीके होते हैं इसके। कोई अचानक पागल हो जाता है, नंग धड़ंग सड़कों पर फिरता है, लोगों को पत्थर मारता है। हमारे चंद नुमाइंदे उसे पकड़कर यहाँ ले आते हैं। यहाँ उसे दुआएं दी जाती हैं, तावीज़ दिए जाते हैं और उसका इलाज होता है। कुछ दिन में वो भला चंगा होकर चला जाता है और लोग भूरे शाह पर अकीदत के फूल बरसाते हैं। कारोबारे हयात के रंग ऐसे ही बदल गए हैं दोस्त। इसी तरह खानका का शेर है। शेरों की इकसाम में भी इसका इजाफा कर लो। जंगल का शेर, कालीन का शेर, खानका का शेर। शामी कह कहे लगाने लगा, शामी ये भूरे बाबा क्या है? आदमी है, मुकम्मल आदमी, अपने फ़न का उस्ताद। वो किस किस्म का आदमी है? मेरे ख्याल में इस दौर का एक कामयाब आदमी। तुम्हारी तालीम क्या है? मैंने अचानक पूछा। अरे ये भूरे शाह से अचानक मुझ पर कहाँ आ गए? तुम्हारी बातें सुनकर क्या मतलब? तुम्हारी गुफ्तगू बताती है कि तुम काफ़ी पढ़े लिखे आदमी हो,
मगर अर्जियां तुम लोग मुझसे लिखवाते हो, क्यों? शामी हंस पड़ा, फिर बोला, कहाँ की बातें कर रहे हो दोस्त? जो तालीम स्कूलों में दी जाती है वो किसके पास होती है? असल मौल्लम तो वक्त है हमारा, वही सब कुछ सिखाता है, वही मेरा उस्ताद है, उसी की सिखाई हुई बातें दोहरा रहा हूँ। लिखना पढ़ना नहीं जानता बिल्कुल भी। बूढ़े बाबा भी अजीब सा इंसान है। किस लिहाज से? वो जो कुछ कर रहा है खुद ही शिद्दत से उसकी नफ़ी करता है। मैंने उसे जब भी शाह या दरवेश कहा वो जैसे तड़प सा गया। उसने शिद्दत से मुझे इसके लिए मना कर दिया। ज़मीर तो हर शख्स का होता है ना, और ज़मीर अगर ज़िंदा होता है तो सच बोलता है, सच सुनता भी है। मगर ज़मीर के खिलाफ अमल तो ज़मीर को कत्ल कर देता है। बाज़ औक़ात ऐसे दो राहें आ जाते हैं जहाँ इंसान को किसी एक के कत्ल का फ़ैसला करना ज़रूरी हो जाता है। बूढ़े बाबा के सामने भी ऐसा ही एक दोराहा आ गया था। अगर वो ज़मीर को कत्ल ना करता तो उसे खुद कत्ल होना पड़ता, लेकिन उसे ज़िंदा रहना था, अपने लिए नहीं किसी और के लिए। क्या मतलब? मैंने दिलचस्पी से पूछा। अब तुम मुझे कत्ल करवाना चाहते हो? बूढ़े बाबा के बारे में इतनी बात भी हो गई तुमसे तो बहुत है, जबकि बरसों से यहाँ रहने वाले भी उसके बारे में इतना नहीं जानते, शामी ने कहा। लेकिन शामी, बस बस बाबा बस, मुझे ज़िंदा रहने दो। शामी ने हाथ उठाकर कहा, फिर बोला, चलो चलो, ज़्यादा वक्त हो गया है, कहीं शेर ना आ जाए। फिर वो खुद ही हंस पड़ा। हम गार में आए। इकराम ने मुझे देखते हुए कहा, कोई बहुत ही पुरअसरार कहानी चल रही है मसूद भाई, बड़ा अनोखा किरदार है इस बूढ़े शाह का। हाँ, मैंने गहरी सांस लेकर कहा। मज़ीद कुछ दिन गुजर गए, मामूलात जारी थे। एक रात अचानक बूढ़े शाह अजीब सी कैफियत में हमारे गार में घुस आया। वो तन्हा था, उसकी आंखें सुर्ख हो रही थीं, बाल बिखरे हुए थे, बहुत मुंतशिर मालूम होता था। हमें खामोशी से घूरता रहा। फिर उसकी आवाज़ सांप की फुंकार की मानित सुनाई दी। कौन हो तुम? मुझे अपने बारे में सच सच बताओ, कौन हो तुम? और सच ना बोले तो उसके दांत भिंच गए और आंखें खून उगलने लगी। मैंने परेशान नज़रों से बूढ़े शाह को देखा। उसकी इस कैफियत का सही अंदाज़ा हो रहा था। ताहम मैंने हलीमी से कहा, कोई गलती हो गई है बड़े बाबा? मेरे इस सवाल पर वो सांप की तरह बल खाने लगा। बड़े इज़्तिराब का इजहार हो रहा था उसकी कैफियत से। उसने मुझे कोई जवाब नहीं दिया। मैंने खुद ही दोबारा नर्म लहजे में पूछा, हम जिस दिन से यहाँ आए हैं बड़े बाबा, आप ही का नमक खाया है और यही कोशिश करते हैं कि कोई गलती ना हो, कोई काम आपकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ ना हो। अगर कहीं से हमारे बारे में आपको कोई गलत इत्तला मिली है तो हम आज भी आपसे वही कुछ कहेंगे जो हम पहले कह चुके हैं, यानी मुसाफिर हैं और आवारा गर्दी करते हुए इधर निकल आए थे और इसके बाद से यहीं मौजूद हैं। हमारा ताल्लुक़ किसी से नहीं है बड़े बाबा। जहाँ से भी आपको कोई गलत इत्तला मिली है, आप यकीन कर लें कि वो गलत इत्तला ही है। हाथ जोड़ता हूँ तुम्हारे सामने, हाथ जोड़ता हूँ, तुम्हारे कदमों में सर रखता हूँ। खुदा के लिए एक बेचैन रूह को और ज़्यादा बेचैन मत करो। देखो, अगर खुदा ने तुम्हें इज़्ज़त से नवाजा है और अगर तुम्हें अपनी पनाह में ले रखा है तो किसी इंसान के साथ बदसलूकी मत करो। एक ऐसा जलता सुलगता इंसान तुम्हारे सामने है जिसके अंदर आग दहक रही है, जो ज़िंदगी में जहन्नुम पा गया है, जो जहन्नुम से गुज़र रहा है, उसे और जहन्नुमी ना बनाओ। खुदा के लिए तुम्हारे हाथ जोड़ता हूँ, तुम्हारे कदमों में सर रखता हूँ, मुझे अपने बारे में बता दो। देखो, इंसान हूँ, सारी बुराइयों के बावजूद मैं इंसान हूँ। अपने आप को गुनाहों की दलदल में इस कदर डूबा हुआ महसूस करता हूँ कि मुझे इस कायनात में खुद से ज़्यादा गुनाहगार कोई नज़र नहीं आता। खुदा के लिए मुझे और गुनाहों के दलदल में ना धकेलो, मुझ में अब और कुव्वत बर्दाश्त नहीं है। उसकी आवाज़ लरज़ गई और आखिर में सिसकियों में तब्दील हो गई। इकराम ने हैरत से मुझे देखा। मैं खुद भी अभी तक कुछ समझ नहीं पाया था। आगे बढ़ा और उसके शानों पर हाथ रखता हुआ बोला, नहीं बड़े बाबा, मैं तुम्हारा नमक ख्वार हूँ। ये सब कुछ नहीं चाहता मैं, मुझे बस वो बात बता दो जिसकी बिना पर तुम्हें मुझ पर शक हुआ। बात बता दूं, मैंने तुम्हारे साथ बदसलूकी की है, हालांकि तुम वो नहीं हो जो नज़र आते हो। मुझे यकीन आ गया है कि तुम बहुत कुछ हो। मैंने तुम्हें जागती आंखों से तो नहीं देखा, लेकिन सोती आंखों ने मुझे तुम्हारी तफसील बता दी है। क्या बताऊं तुम्हें, किन लम्हात से गुज़र रहा हूँ। मुझे एहसास हो रहा है कि मुझे ज़िंदगी भर गुनाह करने के लिए ही पैदा किया गया है। कोई एक तो नेक काम कर लेता जो रूह की तारीकियों में किसी सफ़ेद नुक्ते की तरह रोशन हो जाता। बड़ी बेहुरमती हुई है मेरे हाथों तुम्हारी, कैद करके रखा है मैंने तुम्हें, धमकियाँ दी हैं
اور کیا کروں، مزاج ہی ایسا بن گیا ہے، اپنی اس بے چینی کو بھی صحیح الفاظ نہیں دے سکتا۔ جاہل مطلق ہوں میں، چنانچہ جو کچھ کہتا ہوں اپنی دیوانگی میں کہتا ہوں۔ جس دن سے تم یہاں آئے ہو نہ جانے کیا کیا کچھ ہو رہا ہے۔ میں تو لوگوں کے ساتھ فریب کرتا تھا، انہیں غلط دلاسے دیتا تھا، الٹی سیدھی جڑی بوٹیاں بتا دیا کرتا تھا، لیکن جب سے تم نے جواب لکھنے شروع کیے ہیں، جسے دیکھو فائدہ ہو رہا ہے، سب کی مرادیں پوری ہو رہی ہیں، سارے کام سیدھے ہو رہے ہیں، وہ سب اتنی نظریں لے کر آ رہے ہیں میرے پاس کہ میں خود حیران رہ گیا ہوں، اور جو خواب میں نے دیکھے ہیں ان خوابوں نے مجھے لرزا سا دیا ہے۔ میں پاگل ہو گیا ہوں، اور اب یہ سوچ رہا ہوں کہ جو کچھ مجھ سے ہو گیا ہے اس کا نتیجہ کیا ہوگا۔ بابا دیکھو دیکھو بابا خدا کی خانقاہ میں آ کر ٹھہر گئے، اور اس کے بعد تم نے لوگوں کو فائدے پہنچانا شروع کر دیے۔ میرے نام سے ہو رہا ہے یہ سب کچھ، اللہ کے واسطے مجھے اپنی حقیقت سے آشنا کر دو۔ دن رات تمہارے قدموں میں پڑا رہوں گا، جب تک سر نہیں اٹھاؤں گا تمہارے پیروں سے، جب تک تم اپنے منہ سے یہ نہ کہو گے کہ تم نے مجھے معاف کر دیا ان تمام گستاخیوں پر جو میں نے تمہارے ساتھ کی ہیں۔ مجھ جیسے گناہ گار کو اور کتنے گناہوں سے دوچار ہونا پڑے گا۔ میں بابا صاحب ایک مضطرب دل کا مالک ہوں، وہ دل جس سے سکون کا گزر ہی نہیں ہے۔ جو کچھ دل میں آتا ہے کر ڈالتا ہوں، سمجھے؟ ڈاکے بھی ڈالتا ہوں میں، ڈاکو سنتو خان کی حیثیت سے میرا نام ان علاقوں میں گونج رہا ہے۔ راتوں کو میں اپنے ساتھیوں کے ساتھ خانقاہ سے نکلتا ہوں، بستیوں میں لوٹ مار کرتا ہوں، خون ریزی نہیں کرتا، کیونکہ انسانی زندگی کو لینے کا حق مجھے نہیں ہے، لیکن لوگوں کو کلاش ضرور کر دیتا ہوں، اور یہاں بھی ڈاکہ زنی کرتا ہوں لوگوں کی جیبوں پر، ان کی معصوم آرزوؤں کو جھوٹے دلاسے دے کر انہیں حسرتوں کا شکار کر دیتا ہوں۔ جس کا کام نہیں بنتا وہ اسے اپنی تقدیر سمجھ لیتا ہے، اور جس کا کام بن جاتا ہے وہ چڑھاوے چڑھاتا ہے اس جھوٹی قبر پر جس میں کچھ نہیں ہے سوائے اس مشینی عمل کے جو ان کی آرزوئیں تم تک پہنچاتا ہے۔ بابا صاحب میں یہ گناہ کرتا ہوں، اور بابا صاحب میں یہ سب کچھ کر کے خوش نہیں ہوں، لیکن کیا کروں، میرے ماضی نے مجھے یہ صورت دی ہے بابا صاحب، میری یہ صورت اسی دنیا نے بنائی ہے، میرا قصور نہیں ہے۔ میں جب بھی تنہائی میں بیٹھتا ہوں اپنا حساب کرتا ہوں تو اپنے آپ کو بے قصور سمجھتا ہوں، لیکن بابا صاحب پھر وہ سکون کہاں ہے جو انسانوں کے دلوں کو میسر ہوتا ہے۔ یہ سب جو بھی میرے ساتھی ہیں یہ سب سکون سے کھاتے ہیں، پیتے ہیں، آرام کی نیند سو جاتے ہیں، لیکن میں نیندوں سے محروم ہوں۔ میرے کانوں میں وہ معصوم آہیں اور سسکیاں گونجتی ہیں جو میرے ذریعے مصیبت کا شکار ہونے والوں کی ہوتی ہیں۔ بابا صاحب میں یہ سب کچھ کر رہا ہوں، لیکن میری سمجھ میں نہیں آتا کہ میں اپنے لیے کیا کروں۔ مجھے سہارا دیجیے، مجھے مدد چاہیے۔ وہ بلک بلک کر رونے لگا، اس طرح رو رہا تھا کہ میرا دل موم ہوا جا رہا تھا۔ میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ یہ شخص ہے کیا چیز، جو کچھ کہہ رہا ہے اس کی شخصیت اس سے بالکل مختلف ہے، لیکن انداز بتاتا ہے کہ وہ اپنی ذات میں ٹکڑے ٹکڑے ہے۔ کیوں؟ آخر کیوں؟ اس کے علاوہ اس نے جو انکشاف کیا تھا اس نے مجھے لرزا کر رکھ دیا تھا۔ جب ہم پہلی بار یہاں آئے تھے اور رات کی تاریکی میں ہم نے کچھ لوگوں کو سامان سے لدے پھندے یہاں آتے ہوئے دیکھا تھا، ڈاکو سنتو خان، گویا یہ جگہ باقاعدہ طور پر جرائم کا اڈا ہے اور اس کا سربراہ یہی شخص ہے، لیکن یہ بلکتا ہوا آدمی قابل رحم تھا۔ اس کے اندر احساس گناہ تھا۔ ایک گناہ گار کو سزا دینا اللہ کا کام ہے، لیکن ایک بلکتے ہوئے انسان کو دلاسا دینا ہر اس شخص پر فرض ہے جو اس کے سامنے موجود ہو، اور اگر ایک برا انسان کسی کی کوششوں سے اچھے راستے پر آ سکے تو پھر یہ ایک فرض بن جاتا ہے۔ میں نے ایک لمحے سوچا، پھر اکرام سے کہا، اکرام پانی لاؤ۔ اکرام نے فوراً ہی میرے حکم کی تعمیل کی۔ اب میرا دل اس شخص کی جانب راغب ہو گیا تھا، اور جو کچھ میرے بس میں تھا میں اس کے لیے کرنا چاہتا تھا۔ اکرام کا لایا ہوا پانی میں نے اسے اپنے ہاتھ سے پلایا اور اس کی پشت پر ہاتھ رکھتا ہوا بولا، دوست، دنیا میں کوئی کچھ نہیں ہوتا، بس یوں سمجھ لو ہر شخص کی کچھ ذمہ داریاں ہوتی ہیں۔ تم نے اپنا دکھ مجھ سے کہا اور میں نے سن کر تمہیں دلاسا دیا ہے، اور دلاسا دینا بھی چاہتا ہوں۔ بہت سی باتیں ہوں گی اس دوران، لیکن اس وقت جب تم اپنے دل کی ساری بھڑاس میرے سامنے نکال دو گے، مجھے اپنی زندگی کے ایک ایک لمحے سے آشنا کر دو گے، میں اس کے بعد تمہارے لیے دعائیں ہی کر سکتا ہوں کہ اللہ تمہیں ان نیک راستوں پر لے آئے جن سے تم دور ہو گئے ہو۔ توبہ کے دروازے ہمیشہ کھلے رہتے ہیں، اور اس کے لیے ہمیں صاف الفاظ میں ہدایت کر دی گئی ہے کہ کبھی رحمت عزدی سے نا امید نہ ہوا جائے۔ چنانچہ تم جو کوئی بھی ہو، اگر تمہارا دل گوارا کرے
تو تم اپنے دل کو میرے سامنے خالی کر دو، میں خلوص دل سے تمہارے لیے دعائیں کروں گا۔ حالانکہ مجھ ناچیز کی حیثیت ہی کیا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کبھی کبھی اپنے بندوں کی سن لیتا ہے جو خلوص سے کچھ مانگتے ہیں۔ مجھے بتاؤ تم کون ہو، تمہاری کہانی کیا ہے؟ کوئی بات راز نہ رکھنا۔ اب تو میری سمجھ میں یہ بھی نہیں آتا کہ تمہیں کس نام سے پکاروں، بھورے شاہ کہوں، سنتو خان کہوں یا بڑے بابا کہوں؟ نہ میں بھورے شاہ ہوں، نہ سنتو خان ہوں اور نہ بڑا بابا ہوں۔ میرا نام نادر ہے، نادر حسین۔ یہ میرا اصل نام ہے بابا صاحب۔ میں کسی زمانے میں صرف نادر حسین تھا، ایک معصوم دیہاتی، ایک ایسے گھرانے کا فرد جس کے بارے میں لوگ کچھ نہیں کہتے تھے کیونکہ وہ گھرانہ قابل ذکر ہی نہیں تھا۔ میرا باپ کسان تھا، ماں تھی، 2 بہنیں تھیں، ایک چھوٹی ایک بڑی۔ یہ کنبہ تھا ہمارا۔ میرا باپ اس کنبے کی پرورش کرتا تھا، میں بھی حسب توفیق اس کا ہاتھ بٹاتا تھا۔ پھر یوں ہوا کہ میرے باپ کو سانپ نے ڈس لیا۔ کھیتوں پر کام کر رہا تھا کہ سانپ نے اس کی پنڈلی پر کاٹ لیا۔ زہر چڑھ گیا، اس کی پنڈلی پر بند باندھ کر زہر کو تو آگے بڑھنے سے روک دیا گیا، لیکن اس کی ٹانگ کا علاج نہیں ہو سکا۔ ہمارے پاس نہ تو پیسے تھے نہ وہ ذرائع کہ ہم کسی اچھی جگہ باپ کا علاج کرا سکتے۔ بس میونسپلٹی کے ڈاکٹر نے میرے باپ کی ٹانگ کاٹ دی، اور اس طرح ہمارے یہاں ان مصائب کا آغاز ہو گیا جو انسانی زندگی کو کہیں سے کہیں لے جاتے ہیں۔ فاقے شروع ہو گئے ہمارے گھر میں۔ میرا باپ چودھری کے کھیتوں پر کام کرتا تھا، مگر چودھری نے مجھے اس کی جگہ نوکر نہیں رکھا۔ اس کے دل میں برائی آ گئی تھی۔ میری بہن کو دیکھ لیا تھا اس نے، نوجوان تھی، خوبصورت تھی۔ میری ماں فریاد لے کر گئی تھی اس کے پاس۔ بدنگاہ چودھری نے ایک منصوبہ تیار کیا۔ وہ اپنی بیوی سے بہت ڈرتا تھا، اس کے خلاف کچھ نہیں کر سکتا تھا، مگر چودھری نے اسے شیشے میں اتار لیا۔ وہ بانجھ تھی، اولاد نہیں ہوتی تھی اس کے یہاں۔ ایک دن وہ ہمارے گھر پر آ گئی۔ میری ماں سے کہنے لگی، تمہاری پریشانی دیکھی نہیں جاتی، ایک خیال لے کر آئی ہوں تمہارے پاس۔ حکم دیں بیگم صاحبہ، میری ماں نے کہا، تمہیں پتہ ہے کہ میرے یہاں اولاد نہیں ہوتی۔ اللہ کرم کرے گا بیگم صاحبہ، اللہ کرم کرے گا بیگم صاحبہ۔ میں نے چودھری صاحب کو بڑی مشکل سے تیار کیا ہے۔ ایک راستہ ہے میرے سامنے۔ تمہاری بڑی بیٹی شمو ہے نا؟ ہاں، میری ماں نے لرز کر کہا، اس کا نکاح چودھری صاحب سے کر دو۔ حق مہر میں ہم 1 باغ اور 10 بیگھے زمین دیں گے، تمہارے بھی دل درد دور ہو جائیں گے۔ یہ کام بالکل خاموشی سے ہوگا، کسی کو کانوں کان خبر نہ ہوگی۔ شمو میرے پاس رہے گی۔ بولو کیا کہتی ہو؟ نکاح؟ میری ماں نے دہشت سے کہا، ایک اولاد پیدا ہو جائے گی اس سے تو چودھری صاحب خاموشی سے اسے طلاق دے دیں گے۔ جو اسے دیا ہوگا سب تمہارا، بچہ میرا کہلائے گا۔ بعد میں تم شمو کا بیاہ کر دینا، کس کو پتہ چلے گا؟ کیا کہہ رہی ہیں بیگم صاحبہ؟ میری ماں مشکل سے بولی۔ میں نے بھی سن لیا تھا۔ خون کا سمندر ٹھاٹھے مارنے لگا تھا میرے وجود میں، پاگل ہو گیا تھا میں۔ آگے بڑھ کر میں نے بیگم صاحبہ سے کہا، فوراً گھر سے نکل جاؤ بیگم صاحبہ، کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہارے آدمی تمہاری لاش لینے آئیں۔ تو ایسی کون سی بری بات کہہ دی میں نے؟ آئے ہائے، ایک تو احسان کر رہے ہیں۔ چلو ٹھیک ہے، بھوکے مرو گے تو خود ہی آؤ گے۔ خون کے سارے گھونٹ سینے میں اتار لیے میں نے، اپنا لہو خود چاٹ لیا۔ معذور باپ، بے کس ماں، جوان بہنوں کا میرے سوا کوئی سہارا نہیں تھا۔ ان کے لیے مجھے زندہ رہنا تھا، صبر کرنا تھا، سو میں نے صبر کر لیا۔ ہم نے کسی سے کچھ نہیں کہا، پیٹ بھرنے کا سہارا چاہیے تھا، سب کو پالنا تھا، سب کچھ بھلا دینا تھا۔ کوشش کی، کچھ کامیابی حاصل ہو بھی گئی۔ راجہ خان لوہار کے یہاں نوکری مل گئی، بھٹی کا پنکھا چلانے کی، گھن چلانے کی، روٹیوں کا سہارا ہو گیا۔ راجہ خان بہت برا آدمی تھا، جوا کھیلتا تھا، تاڑی پیتا تھا۔ 4-6 دن کام کر کے کما لیا، 4-6 دن بیٹھ کے کھا لیا۔ مجھے بھی کچھ نہ کچھ مل جاتا تھا۔ اس کے گھر میں بھی آنا جانا تھا۔ اس کی بیوی رشیدہ بڑی نیک عورت تھی، نمازی، پرہیزگار، شوہر کی برائیوں کو چھپانے والی، بے اولاد تھی۔ مجھے بھائی کی حیثیت دینے لگی، وہ میری مدد بھی کرتی تھی۔ خود اچھے گھر کی تھی، ماں باپ بھی لیتے دیتے رہتے تھے، برے وقت کے لیے پیسے بچاتی تھی کیونکہ شوہر ناقابل بھروسہ تھا۔ ان پیسوں سے وہ میری مدد کرتی تھی۔ میری مجبوریوں نے مجھے اس کی مدد لینے پر آمادہ کر دیا تھا۔ ان پیسوں سے وہ میری مدد کرتی تھی، میری مجبوریوں نے مجھے اس کی مدد لینے پر آمادہ کر دیا تھا۔ مگر بدکار راجہ نے ان باتوں کو دوسری نگاہوں سے دیکھا اور ایک دن تاڑی کے نشے میں اس نے اپنی بیوی کو مار مار کر زخمی کر دیا۔ میں معمول کے مطابق بھٹی پہنچا تھا تو موجود نہیں تھا، مگر رشیدہ کے پورے چہرے پر نیل پڑے ہوئے تھے، زخمی سر پر پٹی کسی ہوئی تھی۔ ارے یہ کیا ہوا؟ کچھ نہیں، تو جا اپنا کام کر۔ مارا ہے راجہ بھیا نے؟
नादिर तो अपना काम कर, तुझे क्या इन बातों से, जा भट्टी सुलगा नहीं तो राजा बिगड़ेगा। क्यों मारा है उसने तुझे? मैंने दिलसोजी से कहा। शोहर है वो मेरा, मैं जानूं वो जाने, तू बिला वजह बीच में आ रहा है। उसने अफसुर्दगी से गर्दन झुका ली, फिर आहिस्ता से कहा, भाई भी तू कहती है मुझे रशीदा, मगर मैं गैरतमंद भाई कहाँ हूँ? मैं तो खुद तुझसे पैसे लेता हूँ। मेरे इन अल्फाज पर वो तड़प गई, आगे बढ़ी और मेरा सर सीने से लगा लिया। ये पैसों का जिक्र बीच में क्यों ले आया है रे? ऐसी बेकार बातें मत किया कर। और फिर उसका चेहरा दहशत से सफ़ेद हो गया। वो सहमी हुई निगाहों से दरवाजे को देख रही थी। मैंने संभल कर गर्दन घुमाई तो राजा दरवाजे पर खड़ा नजर आया। वो खामोशी से हम दोनों को देख रहा था। मेरे दिल में उसके लिए नफरत उभर आई। कमबख्त नशेबाज ऐसी नेक औरत पर जुल्म करता है। आज भट्टी नहीं जलेगी क्या? उसने तंजिया लहजे में कहा। मैं उसे घूरता हुआ आगे बढ़ गया। भट्टी जली, काम हुआ, मैंने घन भी चलाया। राजा ने मुझसे बात नहीं की थी। शाम को मैंने कहा, राजा भैया एक बात कहूँ? क्या बात है? तुम नशा मत किया करो। क्या बकवास कर रहा है? तुमने रशीदा भाभी को मारा है तो फिर निकाह में तो वो मेरे ही है ना। औरत पर हाथ नहीं उठाना चाहिए राजा भैया। मैं उसकी बात समझा नहीं था। जा नादिर, अपने घर जा, मेरे मुंह मत लग, जा चला जा। उसने कहा। मेरा अंदाता था वो इससे ज़्यादा और क्या कहता। गर्दन लटका कर वापस आ गया। रशीदा के लिए दिल दुख रहा था, लेकिन सच बात है मियाँ बीवी थे वो, मैं क्या कर सकता था। खुद को समझाया। दूसरे दिन अपना काम कर रहा था कि सुर्ख लोहे पर घन चला रहा था कि राजा ने बैठे बैठे एक बहुत बुरी बात कर दी। इतनी बुरी कि सारा वजूद लोहे की तरह मेरा सुर्ख हो गया। मैंने उसे खूनी नज़रों से देखकर कहा, बहन है वो मेरी, भाभी कहता हूँ मैं उसे, माँ के बराबर है वो मेरे लिए। आज तुम ज़रूरत से ज़्यादा नशे में हो राजा भैया। मगर वो ना माना। उसने मेरी रूह पर ऐसी ज़रबें लगाईं कि मुझे जवाबी ज़रब लगाना पड़ी। मगर ये ज़रब 4.5 सेर वज़नी घन की थी और मेरे हाथ में था और सर से ऊपर उठा हुआ था। राजा भैया का सर गायब हो गया, शायद गर्दन में घुस गया था। उसकी सफ़ेद मगज़ खून के साथ दहकती हुई भट्टी में गिर रहा था। शदीद तकलीफ़ के आलम में वो भी भट्टी पर ही गिर पड़ा और गोश्त की चरान दूर दूर तक फैल गई। मेरे होशो आवाज़ गुम हो गए। खून की चादर तनी हुई थी मेरी आंखों पर। आज तक नहीं मालूम कि इसके बाद क्या हुआ था। होश उस वक्त आया जब चौधरी साहब के सामने था। हवास ठीक हो गए तेरे? चौधरी साहब ने कहा। चौधरी साहब, मैं यहाँ। मैंने हैरत से चारों तरफ देखते हुए कहा, फांसी का फंदा तैयार हो रहा है तेरे लिए बेटे, उसी में गर्दन फंसेगी, तख्ता हटा दिया जाएगा, आंखें और जुबान बाहर निकल आएंगे। ओए जवानी ज़्यादा चढ़ रही थी तुझ पर, बेचारे लोहार को मार डाला तूने। राजा भैया खुद शैतान बन गया था चौधरी साहब। ओए हमसे भी झूठ बोल रहा है, सीधा पुलिस के हाथों में जाता, हम यहाँ ले आए। जो होना था हो चुका है चौधरी साहब, और इसके बाद जो होगा वो मेरी तकदीर है। इतना बड़ा मान दिया तुझे, सारे घर वाले ऐश करते, अब भी सोच ले, हम बचा लेंगे तुझे। तू कबूल करके ना देना, कह देना कि भट्टी में गिर गया था, तू उस वक्त पास नहीं था, नशा तो करता ही था ससुरा। हम गवाही दे देंगे, फिर किसकी मजाल है कि बोले। मगर ऐसे नहीं चौधरी साहब, सोच ले, अच्छी तरह सोच ले, फैसला तुझे ही करना है। पुलिस नहीं आई चौधरी साहब, आई थी, टाल दिया हमने, तुझे ले आए अपने साथ और यहाँ बंद कर दिया। सब यही समझ रहे हैं कि पुलिस ले गई है तुझे। पुलिस वाले अपने यार हैं, जब तक हम नहीं कहेंगे वो दोबारा नहीं आएंगे। मगर फैसला तुझे करना है, तेरा बाप तेरे सामने नहीं बोल सकता, ये हमें मालूम है। बोल क्या कहता है, फैसला कर अभी इसी वक्त, और फिर ये सब कुछ किसी को पता थोड़ी चलेगा। हम खुद भी तो इस बात को छुपा कर रखेंगे। फैसला इसी वक्त करना होगा चौधरी साहब। 16 आने खरा सौदा होगा, तू तैयार होगा, हम निकाह करेंगे और बस। इसके बाद हम तुझे सामने ले आएंगे, लोगों से कहेंगे कि पुलिस ने तुझे बेगुनाह करार दे दिया। ठीक है चौधरी साहब, मैंने फैसला कर लिया। हो गया फैसला। मैं उठ खड़ा हुआ, चौधरी भी खुशी से उठ खड़ा हुआ, दोनों हाथ फैलाकर मुस्कुराता हुआ मुझसे गले मिलने के लिए आगे बढ़ा। इसे कहते हैं अक्लमंदी साले साहब, ये हुई ना बात। अब तुम देखना कि मैं क्या करता हूँ। वो बिल्कुल मेरे करीब आ गया। मैंने हाथ आगे बढ़ाकर उसकी गर्दन दबोच ली। मेरी उंगलियां उसकी गर्दन पर शिकंजे की तरह कस गईं। मेरा फैसला पसंद आया चौधरी साहब? कैसा रहा मेरा फैसला? वो मेरी गिरफ्त में तड़पने लगा था, उसकी आंखें और जुबान बाहर निकल आई। यही मंजर उसने मेरे सामने पेश किया था। जब उसकी जान ना रही तो मैंने उसे छोड़ दिया
اس کی تلاشی لی، بہت سے روپے تھے، اس کے پاس سونے کی چیند، ہیرے کی انگوٹھیاں پہنے ہوئے تھا، اور یہی نہیں، اس کے اس کمرے میں تجوری بھی تھی جسے میں نے خالی کر دیا۔ میں واقعی عقل مند ہو گیا تھا۔ چھپتا چھپاتا گھر آیا، ماں باپ اور بہنوں کو تیار ہونے کے لیے کہا، بدر چاچا کے بیل کھولے، گاڑی جوتی اور سب کو اس میں بٹھا کر چل پڑا۔ صبح 5 بجے میں ہردوار پہنچ گیا، وہاں سے کانپور جانے والی گاڑی میں بیٹھ گیا اور کانپور آ گیا۔ ماں باپ بہنوں کو کچھ خبر نہیں تھی کہ سب ہو کیا رہا ہے، مگر کوئی پریشانی نہیں تھی، اپنے ساتھ اتنا لایا تھا کہ ساری مشکلیں آسان ہو گئیں۔ ایک گھر خریدا، نام بدلا اور رہنے لگا، سب پرسکون تھے، میں مضطرب تھا۔ پھر ایک دن میں نے اخبار میں اپنی تصویر دیکھی، پولیس کو دوہرے قتل کے مجرم کی تلاش تھی، سارے ہندوستان کی پولیس کو چوکس کر دیا گیا تھا۔ مجھے اندازہ ہو گیا کہ یہ بات ایسے نہ ٹل جائے گی۔ شموں کے لیے ایک شریف نوجوان تلاش کیا، اسے بہت کچھ دے کر اس کی شادی کر دی، باقی رقم باپ کو دے کر کہا کہ چھوٹی بڑی ہو جائے تو اسے بھی رخصت کر دیا جائے، اور پھر وہاں سے بھاگ آیا۔ ایک روپوش مجرم کے لیے جائے پناہ کہیں نہ تھی، زندہ رہنے کے لیے مجرم تنہا تھا، چنانچہ میں سنتو خان بن گیا، گروہ بنایا، خانقاہ بنائی اور یہاں جیلی پیر بن کر بیٹھ گیا۔ باقی سب کچھ تمہارے سامنے ہے بابا صاحب، خوب کھیل کھیلے، مگر سکون نہیں ملا، احساس گناہ پہ گناہ کرائے جا رہا ہے۔ میری منزل کہاں ہے بابا صاحب، میری منزل ہے کوئی؟ میں سکتے کے عالم میں اس کی کہانی سن رہا تھا، اکرام بھی پتھرایا ہوا تھا۔ بہت دیر کے بعد میں نے کہا، ڈاکے کیوں ڈالتے ہو؟ دولت کے لیے۔ اتنی دولت کا کیا کرو گے؟ خرچ کر دیتا ہوں۔ کہاں؟ عرضیاں لانے والوں میں ایسے بھی ہوتے ہیں جنہیں بیٹیاں بیانی ہوتی ہیں، بیماروں کا علاج کرانا ہوتا ہے، ان کی دعائیں پوری ہو جاتی ہیں۔ رات کی تاریکی میں منہ رومال پر رکھ کر ان کے دروازے پر جاتا ہوں اور ان کی مرادیں پوری ہو جاتی ہیں۔ وہ کہتے ہیں پیر بھورے شاہ آئے تھے اور سب کچھ ہو گیا۔ پھر وہ انہی پیسوں میں سے پھولوں کی چادریں چڑھانے آتے ہیں، گھی کے چراغ جلانے آتے ہیں۔ اوہ، تم یہ کرتے ہو؟ ہاں بابا صاحب، پھر بھی سکون نہیں ملتا۔ نہیں بابا صاحب، بے سکون ہوں، دل کو قرار نہیں ملتا۔ ماں باپ بہنوں سے دوبارہ ملے؟ کبھی نہیں، مگر ان کی خبر رکھتا ہوں، سب ٹھیک ہیں۔ دوسری بہن کی بھی شادی ہو گئی، دونوں بہنیں اپنے اپنے گھروں میں خوش ہیں، باپ کے پاس کافی رقم موجود ہے اور وہ خوشی کی زندگی گزار رہا ہے۔ میں صرف اس لیے ان کے پاس نہیں جاتا کہ کہیں میری شناخت نہ ہو جائے اور سب کچھ بگڑ جائے۔ بہت دور ہوں میں ان سے، لیکن بس یہ اطمینان ہے کہ وہ سکھ چین کی زندگی بسر کر رہے ہیں۔ مگر بابا صاحب، میرا سکھ چین کہاں ہے؟ میرا سکون کہاں ہے؟ مجھے سکون چاہیے بابا صاحب، مجھے سکون چاہیے۔ بڑی حیران کن کہانی تھی، بڑا عجیب احساس تھا میرے دل میں اس شخص کے لیے۔ اکرام کی کیفیت بھی مجھ سے مختلف نہیں تھی۔ کیسا عجیب کردار ہے! میں حیرت سے اسے دیکھتا رہا، بھلا میں کیا اور میری اوقات کیا کہ میں ایسے کسی کردار کو کوئی سہارا یا سنبھالا دے سکوں۔ بہت دیر تک خاموشی رہی، پھر اس نے کہا، آپ نے مجھ سے بہت کچھ پوچھ لیا بابا صاحب، میں نے سب کچھ بتا بھی دیا، آپ مجھے اب اپنے بارے میں کچھ نہیں بتائیں گے؟